पाकिस्तान को मशरिक़ वुस्ता के 2 बैंक से $1 अरब का कर्ज मिलेगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का गैर मुल्की ख़बरसां इदारे को इंटरव्यू। कहा कर्ज की रकम 6 से 7% शरह सूद पर मिलेगी। मईशत की कमज़ोरियाँ दूर करने का यही वक्त है। फरवरी में IMF वफ़द से क्लाइमेट फंडिंग पर बातचीत करेंगे। पाकिस्तान ने 6 से 9 माह में IMF से क्लाइमेट फंडिंग का हदफ मुकर्रर किया है। मोहम्मद औरंगज़ेब का वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम में मज़मून। वज़ीर ख़ज़ाना के आलमी शराकतदारों को पाकिस्तान में सरमायाकारी की दावत। लिखा पाकिस्तान ने माशी इस्तेहकाम और तरक्की का सफ़र शुरू कर दिया। सख्त चैलेंजेस में पायदार तरक्की और मजबूत बुनियाद के लिए फैसला कुन इस्लाहात का निफाज किया। हमारी इन्हीं कोशिशों के नताइज वाज़े हो रहे हैं और मईशत आगे बढ़ रही है। FBI में अब भी करप्शन हो रही है। चेयरमैन FBI राशिद रंगलयाल का कौमी असम्बली की खजाना कमेटी के इजलास में एतराफ़। कहा कि हमने कई साल तक हराम को हलाल करने वाला नुस्खा चलाया। ज़राए आमदन जाहिर ना करने वाले से मजीद 2% टैक्स ले लेते थे। कई सालों बाद भी वहीं खड़े हैं। 50,000 तनख्वाह लेने वाला इनकम टैक्स दे रहा है। 6 लाख कमाने वाला ताजिर सेल्स टैक्स क्यों नहीं देता? हमने जितना 2016 में रेवेन्यू इकट्ठा किया था इतना ही 2024 में किया। FBI के अफसरान को नकद इनामात का तरीक़ाकार तैयार कर लिया। कारकर्दगी की बुनियाद पर मुलाजमीन और अफसरान की कैटेगरीज बनाई हैं। एक कैटेगरी अफसरान को तनख्वाह के बराबर 4 बोनस मिलेंगे। चेयरमैन कमेटी का कहना था कि सब जानते हैं हमारी आधी मईशत ब्लैक और ग्रे एरिया में है। ब्लैक और ग्रे मईशत को बाकायदा मईशत का हिस्सा कैसे बनाएंगे? ऐसे इक़दाम होने चाहिए कि ब्लैक में पैसा बाहर ना जाए। इजलास में टैक्स क़वानीन तरमीमी बिल 2024 का जायजा। बिल में नॉन फाइलर्स के खिलाफ सख्त इक़दाम तजवीज़। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी का इजलास। PTI के मुतालबे पर जुडिशल कमीशन तश्कील का फैसला ना हो सका। तर्जुमान इरफान सिद्दीकी कहते हैं मीटिंग में सेर हासिल गुफ्तगू हुई। मुस्बत तरीके से काम कर रहे हैं। मीटिंग में 7 जमातों के नुमाइंदे मौजूद थे। 7 कारोबारी दिन पूरे होंगे तो जवाब देंगे। आज की मीटिंग बहुत अच्छी रही है और मीटिंग्स चलती रहेंगी। कमेटी की मीटिंग आज फिर होगी। राना सनाउल्लाह बोले PTI के मुतालिबात पर जवाब की तैयारी के लिए ज़ेली कमेटी तश्कील दी गई। ज़ेली कमेटी मुतालिबात पर तहरीरी जवाब तैयार करेगी। हुकूमती टीम तहरीरी जवाब तैयार करके पेश करेगी। जुडिशल कमीशन बनेगा या नहीं, जवाब तैयार होगा तो पता चल जाएगा। जमहूरियत डायलॉग से चलती है। डायलॉग बेहतर है डेडलॉक से। हुकूमती कमेटी का इजलास स्पीकर सरदार अयाज सादी की ज़ेर सदारत स्पीकर चेंबर में हुआ। अगर मुतालिबात में से एक भी ना माना गया तो मुज़ाकराती अमल आगे नहीं चलेगा। बैरिस्टर गौहर की पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा मुज़ाकरात होने चाहिए, ये एक जमहूरी अमल है। मैं सबसे दरख्वास्त करता हूँ संजीदगी और नेक नियति के साथ मिलकर बैठें। इख्तलाफात को लोग डायलॉग के जरिए ख़त्म करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप अमरीका के आवाम की एक चॉइस है। बानी PTI समेत तहरीक इंसाफ किसी भी बैरूनी मदद की तलबगार नहीं। आज हमने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के आने पर एहतजाज किया। हमारे 2 मुतालिबात थे जिन पर कोई कदम नहीं उठाया गया। उमर अयूब ने कहा कि लीडर ऑफ अपोजिशन खड़ा हो तो इसको बात करने का हक होता है। एक नहीं मुतादिद बार मुझे बात करने का हक नहीं दिया गया। बानी PTI की हिदायत है अब कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ समझते हैं हर मैच फिक्स होगा। बानी PTI चाहते हैं कि मुल्क को आइन के मुताबिक चलाया जाए। अपोजिशन लीडर का मुल्क में एक बार फिर नया इलेक्शन कराने का मुतालबा। ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाने के लिए PTI रहनुमाओं की अपोजिशन जमातों के कायदीन से मुलाकातें। मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने हिमायत का ऐलान कर दिया। मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने तहरीके तहफ़्फ़ुज़े आइन का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि हमारी बहुत लंबी नशिस्त रही। वतन अजीज़ को जिन बहरानों का सामना है इन पर तफसीली गुफ्तगू हुई। मुल्क में कानून और आइन की बहाली का एजेंडा होना चाहिए। इस वसीतर मफाद में सब शामिल हो जाएंगे। असद कैसर ने कहा कि ये मुल्क किसी की ज़ाती ख्वाहिशात पर नहीं, आइन और कानून के मुताबिक चलेगा। 2 से 3 हफ्ते में तमाम स्टेक होल्डर्स को इकट्ठा करेंगे। आइन पर डाका डाला गया। 26वीं तरमीम ना रही सही कसर भी ख़त्म कर दी है। अल्लामा नासिर अब्बास बोले पाकिस्तान को सियासतदानों ने आवाम के साथ मिलकर बनाया था। पहले पाकिस्तान टूटा था, अब बाकी पाकिस्तान भी तबाही का शिकार है। आवाम की मुंतखब शुदा हुकूमत सिस्टम में आनी चाहिए। बानी PTI की आज़ादी और आइन की बालादस्ती के लिए जंग जारी रखेगा। वज़ीर आज़म को बैरिस्टर गौहर के आर्मी चीफ से मुलाकात का इल्म था। आर्मी चीफ ने भी वज़ीर आज़म को मुलाकात और बातचीत से आगाह किया।
وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں آرمی چیف نے بیرسٹر گوہر کو کہا سیاسی باتیں سیاستدانوں کے ساتھ کریں. پی ٹی آئی سیاستدانوں سے بات کے لیے تیار نہیں تھی، اب ہم سے بات کر رہی ہے. اقتدار سے نکلنے پر جس طرح پی ٹی آئی نے رد عمل دیا کسی نے نہیں دیا. قمر باجوہ پاکستان تحریک انصاف کے کفیل تھے. پی ٹی آئی کو قبول ہو تو 2014 سے کمیشن بنانے کے لیے تیار ہیں. جنرل راحیل شریف نے توسیع لینے کی کوشش کی تھی، نواز شریف نہیں مانے تھے. جنرل مشرف دور کی اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی نواز شریف کو سزائے موت ہو. جنرل مشرف نے کہا تھا سزائے موت مناسب نہیں، امریکہ نہ چاہے تو IMF ہماری مشکلات حل نہیں کرے گا. بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا مطالبہ آیا تو ملکی مفادات کو سامنے رکھ کر فیصلہ کیا جائے گا. ملک میں عدلیہ نے تباہی مچائی ہوئی ہے. ایک ملاقات سے حکومت کو اتنی پریشانی کیوں ہوئی؟ شیخ وقاص اکرم کی ABN نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو. کہا آرمی چیف کے ساتھ بیرسٹر گوہر کی سیکیورٹی معاملات پر ملاقات ہوئی. ہم نے کہا تھا کہ 9 مئی اور 26 نومبر پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. اگر جوڈیشل کمیشن نہیں بنتا تو مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں. ہم نے کہا تھا بانی سمیت اسیران کو رہا کیا جائے. ہم نے ملک کی خاطر بانیہ اور اس کی اہلیہ کی سزا کو برداشت کیا. جو بائیڈن انتظامیہ کی وجہ سے ہماری حکومت چلی گئی تھی، ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کی پالیسیوں میں واضح فرق ہے. ہمیں امریکہ سے نہیں اللہ کی ذات سے امید ہے. مذاکرات کی راہ میں ایکس اکاؤنٹ بالکل رکاوٹ نہیں. بانی پی ٹی آئی جو حکم کریں گے ہم اس پر عمل کریں گے. سپریم کورٹ نے ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل کو عہدے سے ہٹا کر OSD بنا دیا. رجسٹرار سپریم کورٹ کی منظوری سے نوٹیفیکیشن جاری. سپریم کورٹ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل نظر عباس سنگین غلطی کے مرتکب ہوئے. انہوں نے آئینی بینچ کا مقدمہ غلطی سے ریگولر بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کیا، جس کی وجہ سے سپریم کورٹ اور فریقین کے وقت اور وسائل کا ضیاع ہوا. اعلامیے کے مطابق رجسٹرار سپریم کورٹ نے 2 رکنی بینچ کے سامنے مقدمات کی سماعت کے لیے مقرر کرنے میں غلطی کا اعتراف کیا. رجسٹرار نے یقین دہانی کروائی کہ معزز بینچ کے سامنے مقدمات ڈی لسٹ کرنے میں کوئی بدنیتی شامل نہیں تھی. نظر عباس کو سپریم کورٹ کے بینچ نے توہین عدالت کا نوٹس جاری کر کے ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دے رکھا ہے. سپریم کورٹ میں پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی اور بینچز کے اختیارات پر سوال اٹھ گئے. سینئر ترین جج منصور علی شاہ کا کہنا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کسی بینچ میں چلتے ہوئے کیسز واپس لے تو عدلیہ کی آزادی ختم ہو گئی. رجسٹرار سپریم کورٹ نے موقف اختیار کیا کہ کمیٹی کیسز مقرر کر سکتی ہے تو واپس بھی لے سکتی ہے، جس پر جسٹس منصور علی شاہ نے جواب دیا یہ تو ہم اس کیس میں آپ کو بتائیں گے کہ کمیٹی کس کیس کو واپس لے سکتی ہے یا نہیں. جسٹس عقیل نے ریمارکس میں کہا کہ پروسیجر کمیٹی کا کام کیس پہلی بار مقرر ہونے سے پہلے تک ہے. جب کیس چل پڑے تو کمیٹی کا کام ختم ہو جاتا ہے. جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ جہاں محسوس ہو فیصلہ حکومت کے خلاف ہو سکتا ہے تو کیس ہی بینچ سے واپس لے لیا جائے. جسٹس عقیل نے ریمارکس دیے کہ ہمیں تو یہ بھی علم نہیں کہ موجودہ بینچ کا مستقبل کیا ہوگا. آج کیس سن رہے ہیں، ہو سکتا ہے کل یہ بینچ بھی نہ ہو. کوئی تیکھا سوال پوچھیں تو شاید یہ بینچ بھی ختم کر دیا جائے. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ مجھے پروسیجر کمیٹی اجلاس میں شرکت کا کہا گیا تھا. کمیٹی کو بتایا گیا تھا کہ جوڈیشل حکم جاری ہو چکا ہے. آرڈر بہت واضح تھا کہ کیس کس بینچ میں لگنا ہے. کمیٹی اجلاس میں آنا لازمی نہیں. ایک عدالتی حکم کو انتظامی سطح پر کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ جسٹس عقیل نے کہا کہ ایک مقدمہ سننے سے اتنی پریشانی کیوں ہو گئی کہ بینچ سے کیس ہی منتقل کر دیا گیا. کیس کے دوران 26ویں آئینی ترمیم کیس کا بھی ذکر. جسٹس عقیل نے ریمارکس دیے کہ ہمارے کیس سننے سے کم از کم آئینی ترمیم کا مقدمہ تو مقرر ہوا. شور تو پہلے سے ڈالا ہوا تھا لیکن ترمیم کا مقدمہ مقرر نہیں ہو رہا تھا. ریگولر بینچ کے حکم کے باوجود آئینی کیسز آئینی بینچ کے سامنے ہی لگائے جائیں گے. پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اعلامیے میں کہا گیا کہ آئین کے آرٹیکل 191A کے تحت آئینی سوالات پر مشتمل کیس صرف آئینی بینچ ہی سن سکتا ہے. جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں ریگولر بینچ کے سامنے مقرر کیس میں کسٹمز ایکٹ کی شق 11A کو چیلنج کیا گیا تھا، جس پر وکیل نے بینچ کے دائرہ اختیار پر اعتراض کیا. اس غلطی کے پیش نظر جوڈیشل برانچ نے کمیٹی کو مراسلہ لکھا تھا تو 17 جنوری کو چیف جسٹس کی سربراہی میں فوری طور پر کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا. کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ یہ کیس آئینی بینچ ہی سن سکتا ہے. کمیٹی نے کیس ریگولر بینچ سے واپس لے کر آئینی بینچز کی پروسیجر کمیٹی کو بھیج دیا.
जस्टिस मंसूर अली शाह का बेंचेस इख्तियारात केस में फुल कोर्ट की तश्कील का हुक्म जारी करने का इंदिया। समाअत के दौरान जस्टिस मंसूर अली शाह ने सवाल किया कि क्या कोई बेंच अदालती हुक्म के तहत नया बेंच तश्कील दे सकता है? क्या हम बेंचेस इख्तियार का केस जुडिशल ऑर्डर से फुल कोर्ट को भेज सकते हैं? जस्टिस अकील सिद्दीकी ने रिमार्क्स दिए कि इस वक्त बेंचेस इख्तियारात का केस हमारे सामने नहीं, क्या तौहीन अदालत का केस सुनते हुए हम ऐसा जुडिशल ऑर्डर कर सकते हैं? अदालत ने जुडिशल ऑर्डर से फुल कोर्ट तश्कील देने पर वकला से मुआवनत ली। बैरिस्टर सलाहुद्दीन और शाहिद जमील ने फुल कोर्ट बनाने की हिमायत कर दी। बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने कहा कि माजी में जुडिशल ऑर्डर से फुल कोर्ट बनी। काजी फायजीसा केस और इफ्तिखार चौधरी केस की नज़ीर मौजूद है। सीनियर वकील मुनीर ए मलिक और हामिद खान अदालती मावन मुकर्रर। 2 रुकनी बेंच के अटॉर्नी जनरल को भी मुआवनत की हिदायत। कानून साजी हमारा काम, अदलिया मुदाखलत ना करे। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का सेनेट इजलास में इज़हार ख्याल। कहा, हुकूमत किसी इदारे के मामले में मुदाखलत नहीं करती। अदलिया से दरख्वास्त है कि हमारे मामलात में मुदाखलत ना करे। अदलिया एग्जीक्यूटिव्स को अपना काम करने दे। इदारों को अपने दायरे में रहकर काम करना चाहिए। डेपुटेशन पॉलिसी की गुंजाइश सर्विस रूल्स में मौजूद है। पहले 3 साल के लिए डेपुटेशन होती है, फिर 2 साल की तजदीद होती है। सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने फैसलों में कहा है कि डेपुटेशन को मामूल ना बनाया जाए। समझता हूँ कि ये महाजराई पाकिस्तान दुश्मनी है, तो मैं समझता हूँ कि जो लोग इस वक्त पाकिस्तान के साथ दुश्मनी पे उतरे हुए, उनको ये बात समझ लेनी चाहिए कि वो ये कत्ल गारत करके न सिर्फ बलूचिस्तान के अवाम के ख़िलाफ़ जा रहे हैं। कल गवादर एयरपोर्ट की फॉर्मल ऑपरेशन शुरू हुई और ये बहुत एक खुशाइन बात है और इंतहाई आम मंसूबा है। पाकिस्तान के खिलाफ महाजराई मुल्क दुश्मनी। कुछ लोग पाकिस्तान के साथ दुश्मनी पर उतरे हुए हैं। बदअमनी फैलाने वाले पाकिस्तान और बलूचिस्तान के भी खैर खान नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का काबीना इजलास में इज़हार ख्याल। कहा, पाकिस्तान दुश्मन जान लें, वो बलूचिस्तान के आवाम के खिलाफ जा रहे हैं। न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का फ़ाल होना खुश आइंद है, इससे मईशत को फ़ायदा होगा। IT की बरामदात में मुसलसल इजाफा हो रहा है। वर्ल्ड बैंक आइंदा 10 साल में $20 अरब की सरमायाकारी करेगा। वर्ल्ड बैंक ने तवील मुद्दती शराकत दारी के फ्रेमवर्क का फैसला किया है। वज़ीर आज़म ने गजा जंगबंदी का हवाला देते हुए कहा कि गजा जंग में 50,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हुए। तबाही और खून रेजी के बाद 42 दिनों के लिए जंग बंदी हुई। दुआ है ये आर्जी जंग बंदी मुस्तकिल जंग बंदी में तब्दील हो सके। हमने गजा में जंग बंदी के लिए भरपूर आवाज़ उठाई। गजा की तामीर नौ के लिए हर मुमकिन ताउन को तैयार है। सेनेट इजलास। पानी की तकसीम के मामले पर हुकूमत और इत्तेहादी पीपल्स पार्टियां आमने सामने। सेनेटर शहरी रहमान ने हुकूमत पर दरिया सिंध पर कैनाल बनाकर सिंध के पानी की कटौती का इल्ज़ाम आयद कर दिया। सेनेटर शहरी रहमान ने कहा कि पानी के बगैर 7 मिलियन एकड़ अराजी किस तरह जरखेज़ बनाएं। कराची के शहरी बूंद बूंद पानी को तरसते हैं। एक सूबा चीख रहा है लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही। वफाकी वज़ीर मुसद्दिक मलिक ने कहा कि पानी की ट्रीटी के मुताबिक पानी का बहाव फराहम किया जाता है। तमाम सूबों को पानी के एकॉर्ड के मुताबिक पानी दिया जाता है। जो भी तहरीके इल्तवा पर दावा किए गए हैं इनमें एक भी दुरुस्त नहीं। अगर किसी को पानी की तकसीम पर शक है तो डिजिटल मीटर्स लगवा लिए जाएं, सब पता चल जाएगा किसको कितना पानी जा रहा है। इरफान सिद्दीकी ने कहा कि अगर पंजाब अपने हिस्से के पानी से कैनाल बना रहा है तो कोई एतराज़ नहीं बनता। मुआहदे के तहत अगर पंजाब नहरें बना रहा है तो बहस नहीं बनती। ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए। सखर हैदराबाद मोटरवे ना बनने पर सेनेट में पीपल्स पार्टी और हुकूमत आमने सामने। सेनेटर असलम अबड़ू ने कहा, पंजाब में मोटरवेज का जाल है। सिंध और बलूचिस्तान में मोटरवेज और हाईवेज नहीं बन रही। 2 वज़ीर मवासलात अलीम खान ने जवाब दिया कि गुज़िश्ता 4 हुकूमतें किस किस पार्टी की थीं, इनसे हिसाब लिया जाए। पीपल्स पार्टी भी इनमें शामिल थी। अलीम खान की तनकीद पर पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स का एहतजाज। सेनेटर शहादत अवान ने कहा कि हुकूमत पीपल्स पार्टी के बगैर नहीं चल सकती। आज़म नज़ीर तारड़ ने अलीम खान के बयान पर माजरत कर ली। वज़ीर मवासलात ने भी माजरत करते हुए कहा कि M6 मोटरवे की तामीर इसी साल शुरू हो जाएगी, इसे कराची तक तौसी देंगे। सिंध असेंबली में हैदराबाद सखर मोटरवे तामीर करने की करारदाद मंजूर। वफाकी हुकूमत से सिंध के मनसूबों के फंड्स जारी करने और M9 से मुंसलिक तमाम हाईवेज को मुकम्मल करने का मुतालबा। पीपल्स पार्टी सिंध के सदर निसार खोड़ो ने कहा, हैदराबाद सखर मोटरवे C-पैक में था, कराची सर्कुलर रेलवे भी C-पैक में था, क्यों निकाला गया? ज़ियाउल हसन लंजार ने कहा, सिंध को गिलगित बल्तिस्तान से भी कम फंड्स मिल रहे हैं।
مراکش کشتی حادثہ، انسانی اسمگلروں نے لوگوں پر تشدد کیا، چہرے پر ہتھوڑے مارے، 21 پاکستانیوں کو تاوان لے کر زندہ چھوڑا۔ مراکش کشتی حادثے کی تحقیقات کمیٹی کے سامنے، ابتدائی بیان میں خوفناک انکشافات۔ کمیٹی کو بتایا گیا کہ کشتی میں موجود افراد کو کھانے پینے کی شدید قلت کا سامنا بھی رہا۔ کشتی انٹرنیشنل ہیومن ٹریفکنگ ریکٹ کی نگرانی میں تھی، جس میں سینیگال، موریتانیہ اور مراکش کے انسانی اسمگلرز شامل ہیں۔ کشتی میں سوار بیشتر لوگ تشدد، بھوک، پیاس اور سرد موسم کے باعث جاں بحق ہوئے۔ اسمگلروں نے 4 لڑکوں کو سر اور چہرے کے اوپر ہتھوڑے سے ضربیں لگائیں اور سمندر میں پھینک دیا۔ مراکش، یونان اور لیبیا کشتی حادثات میں ملوث 15 انسانی اسمگلرز کے انٹرپول کے ریڈ نوٹسز جاری۔ FIA حکام کے مطابق ٹیمیں ملزمان کی گرفتاری کے لیے بیرون ملک جائیں گی۔ پنجاب اسمبلی میں پتنگ بازی پر مکمل پابندی کا بل منظور۔ پتنگ بازی ناقابل ضمانت جرم قرار، خلاف ورزی پر کم از کم 3 سال سے 7 سال تک قید کی سزا ہوگی۔ محکمہ داخلہ پنجاب کا کہنا ہے کہ پتنگ بازی، پتنگ کی تیاری، فروخت اور نقل و حمل پر 5 لاکھ سے 50 لاکھ تک جرمانہ ہوگا۔ پابندی کا اطلاق پتنگوں، دھاتی تاروں، نائلون کی ڈوری، تندی، پتنگ بازی کے مقصد کے لیے استعمال ہونے والے تیز دھار مانجھے کے ساتھ تمام دھاگوں پر آ چکے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں سردی کا راج، گلیات میں طویل انتظار کے بعد برفباری۔ شوگران اور کاغان میں 1 فٹ، ناران میں 2.5 سے 3 فٹ تک برفباری ریکارڈ۔ کاغان ویلی کا درجہ حرارت -6 تک گر گیا۔ استور میں برفباری سے بجلی کی سپلائی معطل، بالائی علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع، لوگ گھروں تک محصور، نظام زندگی درہم برہم۔ سوات کالام میں بھی برف، آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں برفباری، رابطہ سڑکیں بند، پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران لیہ میں درجہ حرارت -9، عالم جبہ، سری نگر اور اسکردو میں -5، استور اور ہنزا میں -2، مری، راولا کوٹ، گلگت اور قلات میں 0 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔